अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में एक ऐसा मौजू पेश कर रही हूँ जिसको आप खुद उन्वान दीजिएगा। शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। देखिए, मैंने कहा है कि उन्वान आप दीजिएगा। मैं शुरू कर रही हूँ। सिस्टम, हर ज़माने का एक सिस्टम होता है। वो सिस्टम समाज में इतना मकबूल हो जाता है कि वही हर्फ़ अव्वल होता है उस समाज के लिए, वही हर्फ़ आखिर होता है। जैसा कि हम देखते हैं, इसमें हम देखते हैं इक़्तिदार। इक़्तिदार चाहे अपने छोटे से घर के अंदर हो, ख्वाह वो औरत के पास हो, ख्वाह वो मर्द के पास हो। जो साहिब इक़्तिदार होता है वो ज़रा भी उसमें डिस्टर्बेंस बर्दाश्त नहीं करता है। उस इक़्तिदार में किसी को शरीक करना भी बेहतर नहीं समझता है। अब मैं जाती हूँ ज़माने क़दीम। फ़िरौन कितना साहिब इक़्तिदार था, कितना ज़ोरावर था कि जब उसे मालूम हुआ कि उसके महल के ज्योतिषियों ने बताया, उसके ख्वाब की ताबीर दी कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जो तेरी सल्तनत को ताराज कर देगा। अब क्या था, उसने पॉलिसी बनाई पूरे समाज, पूरे बनी इसराइल में। कुरान पाक में मशहूर है कि बनी इसराइल की ज़मीन ऊँटों के खून से सुर्ख हो गई थी। शौहरों को बीवियों से अलग करके दूर दराज भेज दिया गया था। वो अपनी बीवियों से मिलने नहीं आ सकते थे। और जो बच्चे माँओं के पेट में थे, जब वो पैदा होते थे उसके सिर फिरते थे और बच्चा पैदा होते ही उस मासूम को दुनिया में आते ही ज़िब्ह कर दिया जाता था। अब ऐसे में जनाब मूसा अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ ले आए। ज़ाहिर कौन माँ चाहेगी कि उसका नौनिहाल ज़िब्ह कर दिया जाए। मादर मूसा के पास एक बड़ा अच्छा सा रास्ता नज़र आया उनको कि उन्होंने संदूक में डाला अपने नौनिहाल को और दरिया में बहा दिया। अब आप देखिए कि ये पुराना किस्सा है। मेरा ख़्याल है हर मुसलमान को मालूम होना चाहिए और हर कुरान से मोहब्बत करने वालों को भी मालूम होना चाहिए। कुरान सिर्फ मुसलमान ही नहीं पढ़ते हैं, बल्कि मैंने देखा दूसरे मज़ाहिब के लोग भी काफ़ी कुरान पाक में दिलचस्पी लेते हैं, जिनमें हिंदू भी हैं, सिख भी हैं, ईसाई भी हैं और दूसरे जो मुझे मालूम नहीं है लेकिन हैं। तो आप देखिए कि जनाब मूसा को समंदर में बहा दिया गया। अब समंदर में वो किसी ऐसे फ़र्द के हाथ लगते जो जाके हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देता और नौनिहालों की तरह वो भी ज़िब्ह कर दिए जाते। लेकिन चूँकि उनकी ज़िंदगी मक़सूद थी परवरदिगार आलम और उन्हीं के हाथ से फ़िरौन को ताराज करना था, फ़िरौन की हुकूमत को, तो अल्लाह ताला ने उसी की गोद में भेज दिया। और बीबी आसिया कितनी अजीम खातून कि वो एक ऐसे फ़र्द के शरीक हयात थी जो कि दीन खुदा का दुश्मन था।
اور آپ نے اپنے دین کو مخفی رکھا، تقیہ جسے کہتے ہیں تقیے میں رکھا، اور جناب موسیٰ کی پرورش کی، یہاں تک کہ پرورش کی کہ آپ صاحب نبوت تو آپ پیدائشی تھے، لیکن آپ نے نبوت کو آشکار کیا۔ یہ کیا ہوا؟ فرعون کیا چاہتا تھا؟ اس کی حکومت کو کوئی بھی گزند نہ پہنچائے، اس کی حکومت میں کوئی دراڑ نہ ڈالے، اس کی حکومت کا کوئی طلبگار نہ بن جائے، جس کے لیے اس نے ہزارہا معصوموں کا خون کیا۔ اب دیکھیے سسٹم وہ گزر گیا، سسٹم جب اللہ تعالیٰ کو منظور تھا تو پھر اس کو دنیا سے بلا لیا۔ اب ہم آتے ہیں، میں آتی ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور حکومت میں، دور نبوت۔ اچھا، دور نبوت سے پہلے آپ نے اعلان نبوت کیا۔ اب اعلان نبوت میں کیا ہوا؟ اعلان نبوت کے بعد وہی لوگ جو آپ کو صادق کہتے تھے، امین کہتے تھے، آپ کی ہر بات پر آنکھیں بند کر کے عمل کرتے تھے، ایمان رکھتے تھے، آپ کی صداقت پہ اور آپ کے امانت دار ہونے پر، جب آپ نے اعلان نبوت کیا تو کس طرح سے، کیونکہ سسٹم میں دراڑ آ جانی تھی نا آپ کے اعلان نبوت کے بعد، تو دیکھیے کس طرح سے آپ کی جان کے دشمن ہوئے۔ اب یہاں پر دیکھیے، وہاں پہ اگر بی بی آسیہ جیسی بلند عالی مرتبت خاتون تھی، تو یہاں پہ حضرت ابو طالب جیسے بلند اور عالی مرتبت وہ پناہ تھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، جنہوں نے آپ کے اوپر آنچ نہیں آنے دی۔ آپ جب تک کہ زندہ رہے، پہلے تو شاب ابی طالب کی مصیبتوں اور تکلیفوں میں آپ نے نبی کریم کو چھاؤں بن کر رہے، صاحبان بن کے رہے۔ آپ سب بھی جانتے ہیں کہ آپ اپنے بیٹوں کو، ان کے نبی کریم کو اٹھاتے تھے اور اپنے بیٹوں کو سلاتے تھے، رات میں جگہ بدلتے تھے کہ کہیں کفار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شہید نہ کرتے۔ اب دیکھیے کہ ایک پاک و پاکیزہ طیب و طاہر ہستی تھی بی بی آسیہ، جن کی گود میں جناب موسیٰ نے پرورش پائی۔ تو اب آپ سوچئے کہ نبی کریم جیسے بلند عالی مرتبت نبی کریم خاتم الانبیاء سید الانبیاء جیسے نبی کے لیے کون سی آغوش پروردگار عالم نے منتخب کی؟ طیب الطاہر جناب ابو طالب۔ بس اس کا عنوان آپ کو دیکھنا ہے کہ اس پوسٹ کا کیا عنوان ہونا چاہیے، یہ بلا عنوان پوسٹ۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی، خدا حافظ، فی امان اللہ۔